बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व अज़वाजिहि व अहलि बैतिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ बुर्ज हमल वाले ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात से दुआ है आप सलामत और खुशहाल रहें। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बुर्ज हमल वालों की शादी कब और किस सैयारे की दौरे अकबर में होती है, और बहुत से बुर्ज हमल वालों की शादीशुदा ज़िंदगी बेहतर और खुशगवार रहती है, वहीं बहुत से बुर्ज हमल वालों की शादीशुदा ज़िंदगी नाखुशगवार रहती है और बाज़ दफ़ा इलाहिदगी भी हो जाती है। ऐसा क्यों होता है और हर एक बुर्ज हमल वाले अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को हसीन खुशगवार कैसे बनाए रखें, आगे वीडियो में तफसील से जानेंगे। पहले इस बात को खूब गौर से सुने और समझने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है सूरह यासीन में, वल क़मर व क़द्दरनाहु मनाज़िला। लफ्ज़ मनाजिल मंजिल की जमा है, इसी मंजिल को निछत्तर कहा जाता है। मिसाल के तौर पर एक बच्चे की पैदाइश हुई, उस वक्त कमर यानी मून शम्स यानी सन के निछत्तर में था। इसका मतलब है इस बच्चे ने सन के निछत्तर में पैदा हुआ। पैदाइश से 6 साल की उम्र तक शम्स यानी सन का दौरे अकबर चलेगा। 1 से 6 साल तक की उम्र में सबसे ज़्यादा बच्चों को सेहत की ज़रूरत होती है। अगर ज़ायचे में शम्स यानी सन अच्छी सेहत वाली हाउसेस से कनेक्ट हो तो बहुत अच्छी सेहत रहेगी। अगर बुरे हाउसेस से कनेक्ट है तो सेहत ख़राब रहेगी। सन के बाद कमर का दौरे अकबर 10 साल का चलेगा। कमर के दौरे अकबर के बाद मरीख यानी मार्स का 7 साल का दौरे अकबर चलेगा। 6 साल सन के, 10 साल मून के, 7 साल मार्स के, टोटल 23 साल हुए। इस उम्र तक इस बच्चे ने पढ़ाई करनी है। अगर मून और मरीख ज़ायचे के पढ़ाई वाले हाउसेस से अच्छी कनेक्शन बना रहा हो तो इस बच्चे की पढ़ाई बहुत अच्छी तरह से होगी और इस बच्चे ने खूब मेहनत से अच्छी तरह पढ़ाई करेगा। अगर ज़ायचे में मून और मार्स की कनेक्टिविटी पढ़ाई वाले हाउसेस से बुरी है तो इस बच्चे की पढ़ाई अच्छे से नहीं हो पाएगी और ये बच्चा पढ़ाई से भागेगा, पढ़ाई अच्छे से नहीं करेगा और किसी न किसी तरह इसकी पढ़ाई स्टॉप हो जाएगी। इसके बाद ज़िंदगी की सबसे अहम दौर का आगाज़ होगा। अब ज़िम्मेदारी और इम्तिहानात वाला दौर शुरू होगा, यानी ये बच्चा अब जवान हो चुका है। अब इसके वालिदैन चाहेंगे कि मेरा बच्चा रोज़ी रोटी के लिए, दुनिया में कामयाबी हासिल करने के लिए, तरक्की करने के लिए कारोबार बिजनेस करे या किसी अच्छी कंपनी में नौकरी जॉब करे। उस वक्त इस बच्चे के ज़ायचे में रास यानी राहु का दौरे अकबर 18 साल के लिए चलेगा। अगर ज़ायचे में राहु 7th हाउस से पॉजिटिव कनेक्टिविटी बना रहा है और इस बच्चे ने इलेक्ट्रॉनिक्स, स्क्राइब, ऑनलाइन सर्विसेज, सोशल मीडिया वर्ल्ड से जुड़ा हुआ बिजनेस कारोबार कर लिया तो अपनी ज़िंदगी में तरक्की कर जाएगा और एक कामयाब इंसान के नाम से जाना जाएगा। और अगर राहु ज़ायचे के 6 हाउस से पॉजिटिव कनेक्टिविटी बना रहा है तो इस बच्चे को बिजनेस कारोबार हरगिज़ नहीं करनी चाहिए, बल्कि बैरूनी कंपनी या बैरून मुल्क में या इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ों को बनाने वाली कंपनी में या म्यूनसिपलिटी की नौकरी जॉब करनी चाहिए। अगर इस बच्चे ने इन्हीं फील्ड में नौकरी जॉब पकड़ ली तो अपनी ज़िंदगी में खूब तरक्की करेगा और एक कामयाब इंसान के नाम से जाना जाएगा। मुख्तसर यह है कि हर इंसान के ज़ायचे में सैयारा दौरे अकबर का पैटर्न अलग अलग होता है और ज़ायचे में सैयारों का कनेक्टिविटी भी अलग अलग होती है। इसीलिए हर एक इंसान एक दूसरे से मुख्तलिफ होता है और हर एक इंसान की तकदीर भी अलग अलग होती है। जो इंसान अपने बच्चों के ज़ायचे में सैयारों की दौरे अकबर के पैटर्न के मुताबिक अगर पढ़ाई एजुकेशन चुनेंगे, उनके बच्चे पढ़ाई एजुकेशन में कामयाबी हासिल करेंगे। बिजनेस कारोबार चुनेंगे, बिजनेस कारोबार में कामयाबी हासिल करेंगे। नौकरी जॉब चुनेंगे, नौकरी जॉब में कामयाबी हासिल करेंगे। और अगर अपने बच्चों के ज़ायचे में सैयारों की दौरे अकबर के पैटर्न के ख़िलाफ़ पढ़ाई एजुकेशन का चुनाव करेंगे,
بچے پڑھائی میں کامیابی حاصل نہیں کر پائیں گے، کاروبار بزنس کروائیں گے، کامیابی سکسیس نہیں ملے گی، نوکری جاب میں ڈال دیں گے، ترقی نہیں ہوگی۔ اسی لیے پہلے یہ جانیں کہ آپ کے ذائچے میں دور اکبر کے سیارے کا پیٹرن کنیکٹیویٹی کیا ہے، تب جا کر یہ جان پائیں گے کہ کس سیارے کی دور اکبر میں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے، نوکری کرنی ہے یا کاروبار کرنا ہے، اور صحیح ڈائریکشن میں تھوڑی سی محنت ایفرٹس کر کے بڑی کامیابی حاصل کر پائیں گے۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ یہ جاننے کے لیے صرف 3 چیزیں ہونی چاہیے: ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ، پلیس آف برتھ۔ اگر اپنا برتھ ڈیٹیلز نہیں ہے تو اپنی پہلی اولاد کی برتھ ڈیٹیلز سے بحالت مجبوری اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں، اور اگر اولاد بھی نہیں ہے تو اپنے نام سے بھی اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں، لیکن نام سے جو ذائچہ بنتا ہے اس میں ایکوریسی کی کمی رہتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ذائچہ نام سے بنتا ہے اس ذائچے میں سیارہ دور اکبر کا پتہ ہی نہیں چلتا، اور سیارے کا دور اکبر ہی یہ اشارہ کرتا ہے کہ زندگی کی کسی بھی فیلڈ میں کامیاب ہونے کے لیے، سکسیس ہونے کے لیے کس ڈائریکشن میں محنت کیا جائے، ایفرٹس ڈالا جائے۔ جیسے سن رائز سے پتہ چلتا ہے پچھم پورب، اتر دکھن کس طرف ہے۔ معزز برج حمل والے خواتین و حضرات، میری ویڈیو کا ٹاپک ہے برج حمل والوں کی شادی کب اور کس سیارے کی دور اکبر میں ہوتی ہے، اور بہت سے برج حمل والوں کی شادی شدہ زندگی بہتر اور خوشگوار ہوتی ہے، اور کیوں بہت سے برج حمل والوں کی شادی شدہ زندگی خراب ہو جاتی ہے، بعض دفعہ شادی ٹوٹ بھی جاتی ہے، اور کیسے برج حمل والے اپنی شادی شدہ زندگی کو بہتر اور خوشگوار بنائے رکھیں۔ معزز برج حمل والے خواتین و حضرات، جب آپ کے ذائچہ پیدائش میں سیارہ زہرہ یعنی وینس کا دور اکبر شروع ہوتا ہے تب آپ کی شادی ہوتی ہے، یا 7th ہاؤس میں مقیم سیاروں کا دور اکبر شروع ہوتا ہے تب آپ کی شادی ہوتی ہے، یا 7th ہاؤس میں مقیم سیاروں کے نچھتر میں مقیم سیاروں کا دور اکبر شروع ہوتا ہے تب آپ کی شادی ہوتی ہے۔ اسی طرح جب آپ کے ذائچہ پیدائش میں وہ سیارہ جو 6 ہاؤس اور 12 ہاؤس سے مضبوطی کے ساتھ کنیکٹ ہو اور ذائچہ پیدائش میں 6 ہاؤس میں مقیم ہو، اس سیارے کی دور اکبر میں قوی امکان ہوتا ہے کہ آپ کی شادی شدہ زندگی خراب ہو جائے۔ اس سیارے کی نحوست سے بچنے کے لیے، شادی شدہ زندگی کو خراب ہونے سے بچانے کے لیے اس سیارے کا صدقہ کرنا چاہیے، اور دوسری ترغیب یہ ہے کہ اپنے گھر سے دور جا کر رہنے لگیں، اور تیسری ترغیب یہ ہے کہ سورہ فاتحہ کی 6 آیت کریمہ کا ورد 313 مرتبہ ہر روز کرنا چاہیے، اور چوتھی ترغیب یہ ہے کہ اپنا بیڈ بستر گھر کے نارتھ ڈائریکشن میں نہ رکھیں، اور وہ برج حمل والے جو اپنی شادی شدہ زندگی کو خوشگوار بنانا چاہتے ہیں وہ کسی اچھے ایسٹرولوجر کے مشورے کے بعد ہیرے کی انگوٹھی پہنیں، یا جو سیارہ 7th ہاؤس میں مقیم ہو اس سیارے کا نگینہ پہنیں، یا اپنا بیڈ بستر گھر کے ویسٹ ڈائریکشن میں رکھیں، یا سورہ فاتحہ کی وہ آیت کریمہ کا ورد کریں جو آپ کی شادی شدہ زندگی کو مضبوطی دینے والی ہو۔ یہ ذائچہ دیکھنے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو مجھ سے اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں، اور ہر قسم کی ایسٹرولوجیکل ایڈوائس بھی مجھ سے لے سکتے ہیں، اور اپنے مقصد کے مطابق عمل وظیفہ بھی تیار کروا سکتے ہیں۔ فرسٹ اپوائنٹمنٹ بالکل فری ہے۔ اب اجازت لیتا ہوں، ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔